अरे वाह साहिब, क्या बात है। क्योंकि आज मुलाकात है आपकी समातों और हमारी आवाज की, चंद पुरतखय्युल बातों और भूले बसरे किसी अंदाज की। बहुत सी बातें हुआ करती हैं आपसे, कुछ आधी उलझी अधूरी, और आपकी मुकम्मल सारी और पूरी बातें। ये भी मुमकिन है किसी रोज भूल जाऊं उसे, वो जो हर दिन एक नया रूप धार लेता है। बारहा मुझसे कहा था मेरे यारों ने वसी, इश्क दरिया है जो बच्चों को पार लेता है। खैर, आज बात करेंगे कुछ बहरूप पर, कुछ बहरूपियों की, और कुछ आपकी, कुछ हमारी। चले देखते हैं, हम अपनी बातों को तो फिर करते ही रहेंगे, लेकिन देखते हैं कि असातिज़ा ने इस हवाले से क्या बात की है। बड़े लोगों ने पढ़ा लिखा और अपने बड़ेपन में हम तक छोड़ गए। ना भी दे के जाते तो क्या ही बात थी, मगर ये उनकी नवाजिश ठहरी। ये एक भरी बरसात का जिक्र है। आसमान से ढेरों पानी बरस रहा था और मेरी कैफियत उस तरह थी कि जैसे मेरे दिल के अंदर बारिश हो रही है। याद आया, वो कहते हैं ना, कोई ख्वाहिश रोती रहती है, मेरे अंदर बारिश होती रहती है। खैर, बड़े लोग कहते हैं, ये तो हमारी कही हुई छोटी सी बात थी। बड़े लोग कुछ ऐसे कहते हैं कि कुछ ऐसा ही मीन बस्ती के ऊपर भी बरस रहा था। मैं थोड़ा सा जख्म खोरदा था, इस जख्म का मदावा मेरे पास न था। मास हुआ इसके कि मैं डेरे पर चलूं और अपने बाबा की खिदमत में इजहार करूं। बात ये थी कि मेरे एक बहुत ही प्यारे दोस्त जो मेरे साथी भी थे, वो अफसाना निगार थे और कॉलम भी लिखते थे। उन्होंने कॉलमों में मेरी बड़ी खचाई की थी। और जब कॉलम नवीस रगेदता है तो उसकी खिंचाई होती है। तो वो जिसकी खिंचाई होती है ना, उसके पास कोई अखबार नहीं होता जिसमें वो जवाब अल जवाब लिख सके। वो बेचारा गमज़दा होकर घर बैठ जाता है। मेरे साथ भी उन्होंने कुछ ऐसा ही किया था और ताबड़तोड़ 3-4 सख्त हमले किए थे। मैं अपने दुःख का इज़हार करने के लिए डेरे पर चला गया और बाबा जी से कहा, मैं बड़ा दुखी हूँ और इस बात की मुझे बड़ी तकलीफ है। उस शख्स ने, जो बज़ाहिर मेरे दोस्त हैं, हमसे मोहब्बत के साथ मिलते हैं और टी हाउस में एक दूसरे का साथ भी देते हैं, और लोगों को पता भी नहीं चलता कि वो इस तरह की कारस्तानी मेरे लिए कर सकता है। फिर ये क्या है? उन्होंने कहा उन्होंने कहा, ओ पुत्र, आप उसको नहीं समझे। आप उसको नहीं समझे, ये बड़ी समझदारी की बात है। 2 सूफी थे, एक बड़ा सूफी ट्रेंड और एक छोटा सूफी अंडर ट्रेनिंग। कितनी खूबसूरत बात समझाई है बड़ों ने वैसे, और कितनी खूबसूरती से समझाई है। भाई क्या कहना है। 2 सूफी थे, एक बड़ा सूफी जो ट्रेंड था और एक छोटा सूफी जो भी अंडर ट्रेनिंग था। छोटे सूफी को साथ लेकर बड़ा सूफी गलियों बाजारों में घूमता रहा। चलते चलाते उसको लेकर एक जंगल में चला गया। जैसे कि मैंने पहले अर्ज की, बड़ी ताबड़तोड़ बारिश हुई थी। जी हाँ, अब हम दोबारा वहीं पर हैं। जंगल भीगा हुआ था और इस जंगल में जगह जगह लकड़ियों के ढेर थे, पत्तों के, शाखों के अंबार थे। उस बड़े सूफी ने देखा कि शाखों और पत्तों के ढेर में एक सांप, कुछ मुरझाया हुआ, कुछ सुकड़ाया हुआ पड़ा है।
وہ پہلے آگ کی حدت سے زخم خوردہ تھا، اور پھر اس پر جو بارش پڑی تو وہ زندہ سانپوں میں سے ہو گیا۔ صوفی کو بڑا ترس آیا۔ اس نے آگے بڑھ کر سانپ کو اٹھا لیا۔ جی ہاں، آپ صحیح سن رہے ہیں، اس نے آگے بڑھ کر سانپ کو اٹھا لیا۔ چھوٹے صوفی نے جب یہ ماجرا دیکھا تو کہا، حضور کیا کرتے ہیں؟ سانپ ہے، موذی ہے، اس کو اٹھایا نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا، نہیں، بیچارہ ہے، مجبور ہے، زخمی ہے، زخم خوردہ ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کی مخلوق ہے، اس کی کچھ غور و پرداخت کرنی چاہیے۔ تو وہ سانپ کو ہاتھ میں لے کر چلے۔ پھر دونوں باتیں کرتے کرتے کافی منازل طے کرتے گئے۔ جب ٹھنڈی ہوا جھولتے ہوئے سانپ کو لگی تو اسے ہوش آنے لگا، اور جب ہوش آیا تو وہ طاقتور ہو گیا تو اس نے صوفی صاحب کے ہاتھ پر ڈس لیا۔ جب ڈسا تو انہوں نے سانپ کو بڑی پیار اور محبت کے ساتھ ایک درخت کی جڑ کے پاس رکھ دیا، کیونکہ وہ اب ایک محفوظ جگہ پر پہنچ گیا۔ اب اسے یہاں آہستہ آہستہ اپنے آپ کو ریوائیو کرنے کا موقع ملے گا۔ جہاں بھی اس کا دل ہوگا چلا جائے گا۔ چھوٹے صوفی نے کہا، دیکھیں سر، میں نے کہا تھا نا، یہ موذی جانور ہے، آپ کو ڈس لے گا، پھر کیوں ساتھ اٹھا کے لیے جا رہے ہیں؟ آپ تو بہت دانش مند ہیں، مجھے سکھانے پر مامور ہیں۔ تو انہوں نے کہا، ڈسا نہیں، اس کے شکریہ ادا کرنے کا یہی طریقہ ہے۔ سانپ اسی طرح شکریہ ادا کیا کرتے ہیں۔ یہاں پہ آ گئی بڑوں کی بات سے سیانوں کی بات۔ جی ہاں، میں اپنی بات کو یہیں روک کر سیانوں کی بات بتاتا ہوں کہ یہ جو تمہارے خلاف لکھتا ہے، اس کا شکریہ ادا کرنے کا یہی طریقہ ہے، تم ناراض نہ ہو۔ یہ اس کے شکریہ ادا کرنے کا طریقہ ہے، وہ جو تمہارے خلاف لکھ رہا ہے۔ ہاں ہاں، تم ناراض نہ ہو۔ یاد آ گیا کچھ تندیے باد مخالف والا معاملہ بھی شاید ایسا ہی نہ ہو، لیکن چلیے دیکھتے ہیں آگے بڑوں نے، سیانوں نے کیا لکھا ہے۔ لکھا ہے کہ میرے دل پر بڑا بھاری بوجھ تھا، دور ہو گیا، اور میں بالکل ہلکا پھلکا محسوس کرنے لگا، مانو جیسے کوئی پھول ہوتا ہے۔ جی ہاں، یہ ڈیرے، یہ خانقاہیں، یا جن کو ایک با مقصد جگہ کہہ لیں، یہ اسی مقصد کے لیے ہوتے ہیں کہ دل کا بوجھ جو آدمی خود سے اٹھا سکتا یا نہیں اٹھا پاتا، وہ ان کے پاس لے جایا جائے، اور بابے کے پاس جا کر آسانی سے سمجھ میں آنے والی بات عرض کی جائے۔ فرض کریں ماڈرن دنیا میں کسی قسم کا ایک ڈیرا ہو جس میں کوئی سائیکیٹرسٹ بیٹھا ہو لیکن وہ فیس نہ لے، یا کوئی سائیکالوجسٹ ہو جس کے پاس وہ بینچ ہی نہ ہو جس پہ وہ لٹا کر انالیسس کرتے ہیں نا، بلکہ بچانے کے لیے صف ہو۔ کیا خوب، کیا خوب! اس پر ایسا سامان ہو کہ آمنے سامنے بیٹھ کر باتیں کی جا سکیں، تو ان ڈیروں کو، ان تکیوں کو شمالی افریقہ میں، الجزائر میں، ٹیونیزیا میں زاویے کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ ان کو زاویہ کہتے ہیں، کچھ رباط بھی کہتے ہیں وہاں پر، لیکن زاویہ زیادہ مستعمل ہے۔ حیران کن بات ہے کہ باوجود اس کے کہ زاویہ ایک خاص اسم ظرف مکان ہے شمالی افریقہ کا، لیکن اندلس کے زمانے میں اندلس کی سرزمین پر زاویے نہیں تھے، ٹیونس الجزائر میں رباط تھے۔ یہاں صوفی لوگ بیٹھ کر لوگوں کو، آنے جانے والوں کی ایک چھت فراہم کیا کرتے تھے، رہنے کے لیے جگہ دیتے تھے، کھانے کے لیے روٹی پانی دیتے تھے، کچھ دیر لوگ بیٹھتے تھے،
दुखी लोग आते थे, अपना दुख बयान करते थे और इनसे शफा हासिल करके डायलॉग करते थे। सचमुच जो साइकोलॉजिस्ट कहा करते हैं ना, वही मुहैया करते थे। तो हमने भी इसी तकलीद में प्रोग्राम का नाम ज़ाविया रख छोड़ा है। इस लिहाज से थोड़ी सी शर्मिंदगी तो है कि ये असल ज़ाविया नहीं है, लेकिन नक़ल बा मुताबिक असल है। और इसी जगह पे दिल का बोझ, जो कहीं और दूर नहीं हो पाता, जो कहीं कई नशिस्तों, प्रोग्रामों, कॉलमों और किताबों से दूर नहीं हो पाता, लोगों से दूर नहीं हो पाता, वो किसी तौर यहाँ दूर हो सके।